नाज़रीन इकराम, दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में ऐसी जेलें मौजूद हैं जहां कैदियों के साथ जुल्म सितम की तमाम हदें पार कर दी जाती हैं। लेकिन शाम के रेगिस्तान में मौजूद एक जेल ऐसी भी है जो जुल्म सितम की एक खौफनाक दास्तान रखती है। ये जेल अपने कैदियों को ऐसी जगह ले जाती थी जहां से वापसी मुमकिन नहीं थी, ना तो जिस्मानी तौर पर और ना ही ज़हनी तौर पर। आज हम आपको इस जेल की हकीकत दिखाएंगे जो इंसानियत के तारीक तरीन पहलुओं की गवाही देती है। ये कहानी सिर्फ एक जेल की नहीं बल्कि इंसानियत के खिलाफ एक ऐसे जुर्म की दास्तान है जो सुनने वालों को लर्जा देती है। नाजरीन, ये जेल शाम के सहराओं के वस्त में एक ऐसी जगह पर वाक़ थी जहां दूर दूर तक जिंदगी का कोई निशान नहीं था। इसे एक फौजी बैरक के तौर पर बनाया गया था, लेकिन वक्त के साथ साथ ये जुल्म सितम के गढ़ में तब्दील हो गई। इस जेल का नाम एक खौफ की अलामत बन गया। कैदियों के लिए ये एक ऐसी जगह थी जहां न दिन का पता चलता था और न ही रात का। दीवारें नमी और खून के धब्बों से भरी हुई थी और हवा में हमेशा एक अजीब सी घुटन मौजूद रहती थी। इस जेल की कहानियां न सिर्फ शाम बल्कि दुनिया भर में खौफ और दहशत की मिसाल बन चुकी हैं। ये जेल सिर्फ एक कैद खाना नहीं था बल्कि एक ऐसी जगह थी जहां कैदियों को जिस्मानी और ज़हनी अजियतों का सामना करना पड़ता था। यहाँ मौजूद जंग आलूद जंजीरें और हथकड़ियाँ इस बात की गवाही देती थी कि कैदियों को कैसे बांधकर इन पर जुल्म किए जाते थे। तंग और अंधेरे सेल्स में कैदियों को बंद कर दिया जाता था जहां वो सीधे खड़े भी नहीं हो सकते थे। कैदियों के लिए खाने का इंतजाम ना होने के बराबर था और कई दिनों तक पानी भी मुयस्सर नहीं होता था। कुछ कैदियों ने दीवारों पर अपने आखिरी लम्हात के पैगामात भी लिखे हुए थे, जिनमें मदद की दुआएं और अलविदाई पैगामात शामिल थे। ये अल्फाज उनकी बेबसी और करब की कहानी बयान करते थे। तशद्दुद के लिए मुख्तलिफ औजार इस्तेमाल किए जाते थे, जिनमें लोहे के कांटे, जंजीरें और लकड़ी के तख्ते शामिल थे। यहाँ कैदियों को न सिर्फ मारा पीटा जाता था बल्कि उन्हें ज़हनी अजियत पहुँचाने के लिए ऐसे हालात में रखा जाता था जो एक आम इंसान के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थे। इस जेल में कैदियों के तजुर्बात किसी खौफनाक ख्वाब से कम नहीं थे। एक साबिक कैदी ने बताया कि जब इसे यहाँ लाया गया तो ऐसा लगा कि जैसे वो एक जिंदा कब्र में आ गया हो। जेल के कमरों में रोशनी ना होने के बराबर थी और अंधेरे में वो सिर्फ अपने साथी कैदियों की सिसकियां और चीखें सुन सकता था। पानी हफ्ते में सिर्फ 2 बार दिया जाता था और खाने के नाम पर बासी रोटी या बदबूदार खाने के चंद टुकड़े दिए जाते थे। कैदियों को अक्सर बीमारियों का सामना करना पड़ता था, लेकिन इलाज का कोई बंदोबस्त नहीं था। बीमार कैदियों को बेयारो मददगार छोड़ दिया जाता था, यहाँ तक कि वो मौत के मुंह में चले जाते। एक कैदी ने बयान किया कि जेल में वक्त रुक जाता था, कोई नहीं जानता था कि बाहर दिन है या रात। वो मजीद कहता है कि रात के वक्त चीखों की आवाजें ज्यादा भयानक हो जाती थीं। कुछ कैदी वापस आते लेकिन कुछ को हमेशा के लिए गायब कर दिया जाता था। इन हालात में जिंदा रहना एक मुसलसल जंग थी और हर दिन एक नई आजमाइश लेकर आता था। जब मुख्तलिफ बागी ग्रुपों ने शाम के मुख्तलिफ इलाकों पर कब्जा किया तो उन्होंने इस बदनामे ज़माना जेल के दरवाजे भी तोड़ दिए। अंदर दाखिल हुए तो उन्हें एक ऐसी दुनिया का सामना हुआ जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। जंग आलूद दरवाजे, तारीक कमरे और घुटन ज़दा हवा ने इन्हें यह एहसास दिलाया कि ये जेल सिर्फ कैदियों को रखने की जगह नहीं थी बल्कि ये एक ऐसा अजाब खाना था जहां इंसानियत की कोई कदर बाकी नहीं रही थी। बागियों ने जेल के कमरों में जंग आलूद जंजीरें और हथकड़ियां देखी जो कैदियों को जकड़ने और अजियत देने के लिए इस्तेमाल की जाती थी। कई जगहों पर खून के धब्बे नजर आए जो कैदियों पर होने वाले मुजालिम की गवाही दे रहे थे। एक खास कमरे में फर्श के नीचे छोटे छोटे सुराख मिले जिसके अंदर इंसानी बाकियात दफन थी। ये मंजर देखकर वो लर्ज उठे कि यहाँ कैदियों को जिंदा दफन किया जाता था। एक और कमरे में बागियों को तशद्दुद के आलात और खून आलूद तख्ते नजर आए जिन पर कैदियों को बांधकर अजियत दी जाती थी। बागियों के मुताबिक इस जेल का हर कमरा एक नई दास्तान बयान कर रहा था। इन आलात और बाकियात को देखकर अंदाजा हुआ कि यहाँ कैदियों को मौत के घाट उतारने से पहले बदतरीन अजियतों का सामना करना पड़ता था। ये जेल सिर्फ एक इमारत नहीं थी बल्कि जुल्म और सितम की एक जिंदा मिसाल थी जो कि इंसानी तारीख के तारीक तरीन पहलुओं को अयां करती है। इस जेल की कहानी हमें ये याद दिलाती है कि जब ताकत गलत हाथों में आती है तो इंसानियत कितनी बर्बरियत का शिकार हो सकती है। तारीख में तदमोर जैसी जेलों को हमेशा जुल्म के निशानात के तौर पर याद रखा गया है और ये जेल भी उसी सिलसिले की एक कड़ी थी। इस जेल में होने वाले मुजालिम ने दुनिया भर को ये सोचने पर मजबूर किया कि कैदियों के हुकूक और इंसानी वकार की हिफाजत कितनी जरूरी है।
یہ جیل اس بات کی علامت ہے کہ ظلم چاہے کتنا بھی گہرا اور طاقتور کیوں نہ ہو، وقت کے ساتھ ساتھ بے نقاب ضرور ہو جاتا ہے۔ اس کی کہانی صرف شام تک محدود نہیں بلکہ یہ انسانیت کے خلاف ہونے والے جرائم کی عالمی داستان کا حصہ بن چکی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا آج بھی دنیا کے کسی حصے میں ایسی جگہیں موجود ہیں؟ ہمیں اپنی آنکھوں کو کھول کر ان جگہوں کو بے نقاب کرنا ہوگا تاکہ مستقبل میں ایسے جرائم کو روکا جا سکے۔ ایک اور قیدی کی کہانی سن کر انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اس قیدی کا کہنا تھا کہ اسے کسی جھوٹے الزام میں گرفتار کیا گیا اور بغیر مقدمے کے اس جیل میں پھینک دیا گیا۔ جب اس جیل کے اندر لے جایا گیا تو سب سے پہلے اس کی آنکھوں پر پٹی باندھ کر اور ہاتھ پیچھے زنجیروں سے جکڑ دیے گئے۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے کسی تاریک کمرے میں دھکیل دیا گیا جہاں نہ تو روشنی تھی نہ ہوا، کمرہ اس قدر تنگ تھا کہ میں سیدھا لیٹ بھی نہیں سکتا تھا۔ کئی گھنٹوں تک مجھے اسی حالت میں چھوڑ دیا گیا، یہاں تک کہ میں اپنے احساسات کھو بیٹھا۔ اس نے مزید بتایا کہ وہ پہلی بار کسی اور قیدی سے ملا تو اسے معلوم ہوا کہ یہاں کوئی بھی شخص اپنی مرضی سے بات نہیں کر سکتا۔ ہمیں روزانہ مارا پیٹا جاتا تھا، لیکن ایک دن مجھے ایک کمرے میں لے جایا گیا جہاں دیواروں پر عجیب و غریب نشانات تھے۔ وہاں موجود فرش خون سے لت پت تھا اور کمرے میں ایک زنگ آلود لوہے کا بستر پڑا تھا۔ مجھے اس بستر پر باندھ دیا گیا اور بجلی کے جھٹکے دیے گئے۔ یہ اتنی شدت کے تھے کہ میری سانس رکنے لگی۔ قیدی نے بتایا کہ یہاں بھوک اور پیاس کا احساس اتنا شدید ہو جاتا تھا کہ انسان اپنی انسانیت کھو بیٹھتا تھا۔ میں نے اپنے ساتھ موجود دیگر قیدیوں کو مردہ جانوروں کی باقیات تک کھاتے دیکھا۔ ایک مرتبہ میں نے خود بھی ایک ایسی چیز کھائی جس کے بارے میں سوچ کر آج بھی میرا دل گھبراتا ہے۔ اس نے مزید بتایا کہ ایک دن اسے جیل کے انچارج کے سامنے پیش کیا گیا۔ وہاں مجھے ایسے سوالات پوچھے گئے جن کا جواب دینا ناممکن تھا۔ اگر میں جواب نہ دیتا تو مجھے الٹا لٹکا کر مارا جاتا۔ کئی گھنٹوں تک مجھے اسی حالت میں رکھا گیا اور آخر کار بے ہوشی کی حالت میں واپس اسی کمرے میں پھینک دیا گیا۔ قیدی کا کہنا تھا کہ جیل کی سب سے خوفناک بات رات کا وقت تھا۔ اندھیرے میں ہمیں دوسرے قیدیوں کی چیخیں سنائی دیتی تھیں۔ کچھ قیدیوں کو لے جایا جاتا لیکن وہ واپس کبھی نہیں آتے تھے۔ ہمیں معلوم تھا کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے لیکن کچھ بھی کرنے کی ہمت نہ ہوتی تھی۔ ایک دن ایسا بھی آیا جب قیدیوں کو سزا دینے کے لیے انہیں ایک دوسرے کے خلاف کھڑا کر دیا گیا۔ ہمیں کہا گیا کہ اگر تم نے اپنے ساتھی کو نہیں مارا تو ہم تمہیں مار ڈالیں گے۔ میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے لوگوں کو اپنے ہی ساتھیوں پر حملہ کرتے ہوئے دیکھا۔ یہ ایسا لمحہ تھا جو میری روح کو آج بھی زخمی کر دیتا ہے۔ یہ قیدی جو کسی نہ کسی طرح زندہ بچ نکلا کہتا ہے کہ اس جیل سے نکلنے کے بعد بھی وہ کبھی سکون کا سانس نہیں لے سکا۔ وہ یادیں اور اذیتیں میرے ذہن میں قید ہیں جیسے میں آج بھی اسی جیل میں ہوں۔ معزز ناظرین، یہ کہانیاں ہمیں یہ سبق دیتی ہیں کہ طاقتور ظالم چاہے کتنا بھی ناقابل شکست کیوں نہ لگے، وقت کے ساتھ ساتھ اس کے مظالم دنیا کے سامنے آ جاتے ہیں۔ تدمور جیل کی طرح دنیا کے اور بھی کئی مقامات ہیں جہاں انسانیت آج بھی سسک رہی ہے۔ یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ایسے جرائم کے خلاف آواز اٹھائیں اور انسانیت کی حفاظت کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ دوستو، یاد رکھیں کہ ظلم کبھی بھی دیر پا نہیں ہوتا اور انصاف کی روشنی ہمیشہ اندھیرے کو چیر کر سامنے آتی ہے۔ ہمیں تاریخ کے ان اسباق کو کبھی بھی فراموش نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کے خیال میں دنیا کے اور کون سے ایسے مقامات ہیں جہاں اس قسم کی انسانیت سوز کہانیاں چھپی ہوئی ہو سکتی ہیں؟ ہمیں کمنٹس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ ہم بہت جلد دوبارہ حاضر ہوں گے ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔